अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अफवाज पाकिस्तान ने वाज़ेह कर दिया और दो टोक अल्फाज में कह दिया कि 9 मई के वाक़यात में मुलव्वस अफराद के खिलाफ सख्त तरीन कार्रवाई की जाएगी और इन मुजरमों के खिलाफ आर्मी एक्ट और सीक्रेट एक्ट के तहत मुकदमात बनाए जाएंगे। गोया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए एक बड़ा मुश्किल वक्त आन पहुंचा है, क्योंकि 9 मई के रोज जो पूरे मुल्क के अंदर वाक़यात हुए उसके बाद फौज के अंदर एक शदीद इज़्तिराब पाया जाता था, जिसके बारे में मुख्तलिफ अफवाहें ज़ेरे गर्दिश थी और ये कहा जा रहा था कि शायद फौज के अंदर कोई तकसीम है। आज कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस हुई जिसकी सदारत आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने की। फौज ने एक तो वाज़ेह पैगाम दे दिया कि फौज की सफ़ों में कोई इस किस्म का इख्तलाफ मौजूद नहीं है। दूसरी तरफ ये वाज़ेह हो गया कि इस वक्त जो सूरत हाल है, खास तौर पर वो लोग वो अनासर जो इन कार्रवाई में मुलव्वस थे, खासतौर पर अगर देखा जाए लाहौर में कोर कमांडर हाउस पर हमला किया गया, तोड़ फोड़ की गई, वहां सरकारी अमला को नुकसान पहुंचाया गया, तस्वीर जला दी गई और वो तारीख के मुख्तलिफ ऐसी चीजें जो नवादरात भी थे और कीमती वो तस्वीर थी जो कायद आजम रहमतुल्लाह अलैह और उनके साथ साथ हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान से वाबस्ता भी थी, वो भी जला दी गई। इसी तरीके से पेशावर में हमले हुए, मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में जो फौजी दफातर थे वहां पे हमले किए गए। इन हमलों के बाद आज कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस को जब ब्रीफ किया गया तो ये सारी सूरत हाल उनके सामने रखी गई कि ये वाकयात क्यों कर रूनुमा हुए, इसके पीछे कौन था, कौन कौन से हैंडल्स थे, उसके बारे में आज फौज ने बड़ा एक वाज़ेह मौक़िफ़ अपनाया। कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस को ब्रीफ किया गया कि किस तरीके से ये प्लानिंग की जा रही थी। ये प्लानिंग अभी से नहीं, काफी अरसे से की जा रही थी, जिस बारे में ये वाज़ेह तौर पर कहा गया कि मखसूस गिरोह जो कि इशारा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ ही है कि वो पिछले काफी अरसे से इसी मनसूबाबंदी, इसी प्लानिंग में लगे हुए थे कि फौज और अवाम के माबैन खलीज पैदा की जाए, नफरतें उभारी जाए, नौजवानों को गुमराह किया जाए और नौजवानों को फौज के खिलाफ भड़काया जाए, जिसका नतीजा यह निकला कि इमरान खान की गिरफ्तारी के बाद 9 मई को पूरे मुल्क के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों ने जो एहतजाज किया, उस एहतजाज के नतीजे में सरकारी और निजी इमलाक को जला दिया गया, पुलिस पर हमले हुए, अफवाज पाकिस्तान की गाड़ियों पर हमले हुए, अफवाज पाकिस्तान के सीनियर अफसरान के घरों पर हमले हुए, जिसके बाद पिछले 2 रोज से मुसलसल उन लोगों की निशानदेही की जा रही थी और उन लोगों की शिनाख्त की जा रही थी। फिर अखबारात में अनाउंस किया गया कि उन लोगों के बारे में जिसके पास भी मालूमात हो वो मालूमात फराहम की जाए ताकि उनकी गिरफ्तारी अमल में लाई जा सके। आज कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में इस सारी ब्रीफिंग के दौरान कोर कमांडर्स को ये बताया गया कि ये प्लानिंग किसने की और किसने तशद्दुद पर उभारा, इनकी प्लानिंग्स के पीछे कौन लोग थे और खास तौर पे वो लोग जो इस वक्त इस सारे मनसूबबंदी में शामिल थे, उनकी निशानदेही भी की गई है। फिर कॉन्फ्रेंस को यह भी बताया गया कि किस तरीके से सोशल मीडिया का इस्तेमाल किया गया। पूरे मुल्क के अंदर सोशल मीडिया पर जो पाबंदी लगाई गई थी उसकी बुनियादी वजह भी यही थी कि जो इब्तदाई रिपोर्ट्स थी उसके मुताबिक जिस तरीके से सोशल मीडिया का इस्तेमाल किया जा रहा था, जो तस्वीर वायरल की जा रही थी और जिस तरीके से लोगों को पुरतशद्दुद वाक़यात की तरफ उभारा जा रहा था, उसकी डिटेल्स हासिल होने के बाद सोशल मीडिया को पाकिस्तान में बैन किया गया था। अब फौज ने बड़ा वाज़ेह अंदाज में कहा है कि जो सोशल मीडिया के क़वायद ज़वाबित हैं उन पर सख्ती से अमल दरामद कराया जाए और सोशल मीडिया क़वायद ज़वाबित की खिलाफ वर्जी करने वालों को भी कानून के कटहरे में लाया जाए। साथ ही साथ ये कॉन्फ्रेंस को बताया गया कि इन वाक़यात के बाद फौज के निचले सतह से लेके ऊपर तक फौज के अंदर शदीद गम और गुस्सा पाया जाता है और फौज के खिलाफ जिस तरीके से नारेबाजी की गई या जो कैंपेन शुरू की गई उस पर शदीद एक रद्द-ए-अमल फौज के अंदर मौजूद है। लेकिन फौज ने इस मौके पर सब्र और तहम्मुल का मुजाहरा किया। फौजी गाड़ियों को जिस तरीके से रोक के उनके खिलाफ नारेबाजी की गई, पथराव किया गया और लोगों को जदोकूब किया गया, उस पर भी फौज ने बड़े पीसफुली अपने रद्द-ए-अमल का इजहार किया। लेकिन अब जिन लोगों की निशानदेही हो चुकी है उनके खिलाफ मुकदमात बनेंगे और मुकदमात भी फौजी एक्ट और सीक्रेट एक्ट के तहत होंगे। गोया तहरीक इंसाफ के लिए एक बड़ी मुश्किल आन पड़ी है। अदालतों से रिलीफ मिलना पीटीआई के लिए आसान होता चला जा रहा था, लेकिन अब जो लोग गिरफ्तार हुए हैं खासतौर पे इन वाकयात में, उनके लिए रिहा होना बहुत ही मुश्किल हो जाएगा। उनके खिलाफ अगर कार्रवाई आगे बढ़ती है तो एक बड़ी तादाद पहले ही गिरफ्तार हो चुकी है। कुछ लोग ऐसे भी हैं जो पूरी मालूमात फराहम कर रहे हैं। गिरफ्तारी के बाद उन्होंने बताया पुलिस को और तहकीकाती इदारों को कि किस तरीके से ये
مہم چلائی گئی تھی اور اس مہم کے نتیجے میں جو لوگ اس روز سڑکوں پر نکلے تھے ان کے اندر جو غم و غصہ پایا جاتا تھا اپنی فوج کے افسران کے خلاف، جوانوں کے خلاف، اس کی وجہ سے یہ اس قسم کے حادثے ہوئے جس کے پورے ملک کے اندر ایک آگ کی لپیٹ میں آ گیا تھا۔ کور کمانڈر کانفرنس سے یہ تاثر بھی آج ختم ہوا کہ جو ایک تفریق کی بات کی جا رہی تھی کہ شاید فوج کے اندر تفریق ہے، ایک منظم پروپیگنڈا کیا جا رہا تھا، خاص طور پہ باہر بیٹھے ہوئے میجر ریٹائرڈ آدر راجہ ایک کئی روز سے کمپین چلائے ہوئے تھے کہ کچھ کور کمانڈرز جو ہیں وہ اس وقت فوج کی لیڈرشپ سے ناراض ہیں یا ان کو ہٹا دیا گیا ہے، ان کے خلاف کارروائی ہوئی ہے، وہ بھی آج جو ہے وہ ساری افواہیں دم توڑ گئیں اور فوج نے بڑی یکسوئی کے ساتھ اس بات کا اعلان کیا کہ فوج ان تمام واقعات پر گہری نظر رکھے ہوئے ہے، فوج متحد بھی ہے اور فوج اپنی نیشنل سیکورٹی پہ کوئی کمپرومائز کرنے کو تیار نہیں ہے۔ فوج کو اس بریفنگ کے ساتھ ساتھ پورے ملک کے اندر جو سیاسی صورتحال ہے اس پہ بھی بریف کیا گیا اور ایک بار پھر آئی ایس پی آر کی اس پریس ریلیز کے مطابق افواج پاکستان نے اس بات پر زور دیا ہے کہ ملک کے اندر جمہوریت کو مضبوط کرنے کے لیے قومی جو ہے وہ کنسنسس پایا جانا نہایت ہی ضروری ہے۔ اس وقت جو ہے تمام ادارے، تمام سٹیک ہولڈرز مل جل کر اس کنسنسس کو پیدا کریں تاکہ ایک قومی مفاہمت کی فضا پیدا ہو سکے۔ گویا ایک بار پھر فوج اس عزم کا اعادہ کر رہی ہے کہ سیاسی جماعتیں مل بیٹھ کر، خواہ حکومت ہو خواہ اپوزیشن ہو، وہ اپنے ان مسائل کو حل کریں تاکہ ایک پینک کی کیفیت ہے ملک کے اندر اس سے نکلا جا سکے اور یہ وہی واحد راستہ ہوگا کہ جس کے نتیجے میں ملک کے اندر جمہوریت بھی مضبوط ہو سکے گی۔ لیکن ساتھ ہی ساتھ یہ بھی کہا گیا جو اس وقت ملک کو درپیش مسائل ہیں خاص طور پہ سیکورٹی کے حوالے سے، اس کے خلاف فوجی جوان جس طریقے سے اپنی قربانیاں دے رہے ہیں اور ان واقعات کا ذکر بھی کیا گیا جو دہشت گردی کے واقعات پچھلے چند دنوں میں ہوئے اور ان کے خلاف فوجی جوانوں نے جس طریقے سے شہادتیں دی ان کا بھی تذکرہ کیا گیا، ان کو بھی خراج تحسین پیش کیا گیا کہ مادر وطن کی خاطر فوج کے جوانوں نے، فوج کے افسران نے دہشت گردی سے لڑتے ہوئے اپنی جانیں قربان کی ہیں۔ اس بریفنگ کے ساتھ ساتھ جو ساتھ ہی ملک کی جو سیاسی صورتحال ہے اس پہ شدید تشویش فوج کے اندر پائی جاتی ہے اور فوج یہ سمجھتی ہے کہ یہ بڑھتی ہوئی بے چینی، بڑھتی ہوئی لڑائی جو ہے یہ ملکی سیاست کی ساتھ ساتھ ملک کے اندر لا اینڈ آرڈر کی صورتحال کو بھی مزید خراب کر سکتی ہے۔ اس لیے ایک قومی مفاہمت کی ضرورت محسوس کی جا رہی ہے، کافی عرصے سے اس پر زور دیا جا رہا ہے۔ لیکن سب سے اہم جو اس پوری کور کمانڈر کانفرنس کا فیصلہ ہے وہ خطرناک ہے پاکستان تحریک انصاف کے لیے، عمران خان کے لیے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب ہینڈلز کی بات کی جا رہی ہے، جب لوگوں کو ابھارنے کی بات کی جا رہی ہے، جب لوگوں کی پلاننگ کی بات کی جا رہی ہے کہ پلاننگ کے تحت لوگوں کو ابھارا گیا کہ وہ ان واقعات میں ملوث ہوں، تو پھر پولیٹیکل لیڈرز کے نام آتے ہیں، سیاسی لیڈرشپ کا نام آتا ہے جس میں تحریک انصاف کے بہت سے لیڈرز کے نام موجود ہیں، کچھ موقع پر موجود تھے، حتیٰ کہ عمران خان صاحب کی بہنیں کور کمانڈر ہاؤس لاہور کے باہر موجود تھی اور کچھ اراکین، سابق اراکین اسمبلی خود یہ نعرے لگاتے ہوئے دیکھے گئے کہ آئیں کور کمانڈر ہاؤس کی طرف جائیں اور وہاں پہ اندر گھس جائیں۔ گویا ان لوگوں کے لیے تو واضح ثبوت موجود ہیں۔ پھر جو لیڈرشپ ہے خاص طور پہ اگر عمران خان صاحب کو دیکھا جائے یا جو سینئر لیڈرشپ ہے، اگر تانے بانے وہاں جا کر ملتے ہیں اور ان کے خلاف اس قسم کے مقدمات ہوتے ہیں تو تحریک انصاف کے لیے ایک بڑی مشکل ہوگی۔ اس مشکل سے نکلنا بھارت تحریک انصاف کے لیے خاصا جو تکلیف دہ ہو سکتا ہے کیونکہ سوشل میڈیا پر ایکشن اور خاص طور پہ فوجی مقدمات اب یہ وہ گلے کی ہڈی بنیں گے جو تحریک انصاف کے لیے بہت سی مشکلات پیدا کر سکتے ہیں۔